अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। I am Muhammad Ibrahim, Hera Public School, Fatgudiya, Azamgarh. I am your Arabic and Urdu teacher. I will teach you Arabic in this video. मोहतरम वालिदैन, मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह आप सबको खैरियत से रखे। तो आ जाइए, मैं इस वीडियो में पढ़ाने जा रहा हूँ अरबी। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तख्ती नंबर 4 हुर्फ मद्दा। तख्ती नंबर 4 हुर्फ मद्दा। हुर्फ मद्दा 3 है, अलिफ या वाव। इनको थोड़ा खींच कर पढ़ें, इनको थोड़ा खींच कर पढ़ें। अलिफ जिससे पहले ज़बर हो, अलिफ जिससे पहले ज़बर हो। हुर्फ मद्दा 3 है, अलिफ या वाव। इनको थोड़ा खींच कर पढ़ें, अलिफ जिससे पहले ज़बर हो। जैसे हमज़ा अलिफ ज़बर आ, बा अलिफ ज़बर बा, ता अलिफ ज़बर ता, सा अलिफ ज़बर सा, जीम अलिफ ज़बर जा, हा अलिफ ज़बर हा, खा अलिफ ज़बर खा, दाल अलिफ ज़बर दा, ज़ाल अलिफ ज़बर ज़ा, रा अलिफ ज़बर रा, ज़ा अलिफ ज़बर ज़ा, सीन अलिफ ज़बर सा, शीन अलिफ ज़बर शा, صاد ألف زبر صا، ضاد ألف زبر ضا، طا ألف زبر طا، ظا ألف زبر ظا، عين ألف زبر عا، غين ألف زبر غا، فا ألف زبر فا، قاف ألف زبر قا، كاف ألف زبر كا، لام ألف زبر لا، ميم ألف زبر ما، نون ألف زبر نا، واو ألف زبر وا، ها ألف زبر ها، يا ألف زبر يا. مشق. قاف ألف زبر قا، لام زبر لا، قال، زا ألف زبر زا، دال زبر دا، زاد، خا ألف زبر خا، فا زبر فا، خاف، تا ألف زبر تا، با زبر با، تاب، واو زبر و، لام ألف زبر لا ولا، عين ألف زبر عا، قاف زبر ق، عاق، با زبر با، عاقب، حاء ألف زبر حا، سين زبر سا، حاس، با زبر با، حاسب، جيم بيش جو، نون ألف زبر نا، جنا، حا بيش حو، جناح، شين ألف زبر شا، را زبر را، شار، با زبر با، شارب، فا زبر فا، را ألف زبر را، فرا، غين زبر غا،
फराग जीम अलिफ ज़बर जा हा ज़बर हा जा हा दाल ज़बर दा जा हा दा खा अलिफ ज़बर खा दाल ज़बर दा खाद आइन ज़बर आ खादा काफ अलिफ ज़बर क़ा ता ज़बर ता क़ात लाम ज़बर ला क़ातल صاد अलिफ ज़बर सा बा ज़बर बा صاب را ज़बर रा صابر تا ज़बर تا عين अलिफ ज़बर आ تع لام ज़बर ला تعالى قال زاد خاف تاب ولا عاقب حاسب جناح شارب فراغ جاهد خادع قاتل صابر تعالى। आपसे गुजारिश ये है कि ये वीडियो आप अपने बच्चे को दिखाएं और अच्छी तरह याद करवाएं और याद होने के बाद आप अपने बच्चे की वीडियो बनाकर टीचर्स के पर्सनल नंबर पर भेजें। जज़ाकल्लाहु खैर।